Seerat Quiz International Competition Question and Answer 211 to 220. Bismillahir Rahmanir Rahim. Question 211. उम्मे हानी सहाबिया का नाम क्या है? ऑप्शन ए सफिया बिनते अब्दुल मुत्तलिब, फाखिता बिनते अबी तालिब, ऑप्शन सी नसीबा बिनते काब, ऑप्शन डी अस्मा बिनते उमैस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, उम्मे हानी सहाबिया का नाम फाखिता बिनते अबी तालिब है। क्वेश्चन 212, काबा से लोगों को दूर करने अबरहा ने कनीसा बनाने का हुक्म दिया, तो उस कनीसे का नाम क्या है? ऑप्शन ए लईस, ऑप्शन बी अजरा, ऑप्शन सी उम्मुन्नूर, ऑप्शन डी कुलैस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, काबा से लोगों को दूर करने अबरहा ने कनीसा बनाने का हुक्म दिया, तो उस कनीसा का नाम कुलैस है। क्वेश्चन 213, उन लोगों में से वो हैं जो इसरा और मेराज के बारे में मजाक उड़ाए सिवाय एक के। ऑप्शन ए असवद बिन अब्दुल मुत्तलिब, ऑप्शन बी आस बिन वाइल, ऑप्शन सी अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब, ऑप्शन डी वलीद बिन मुगीरा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, इन लोगों में से वो हैं जो इसरा और मेराज के बारे में मजाक उड़ाए सिवाय एक के, वो है अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब। क्वेश्चन 214, अम्र बिन अब्द मनाफ का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन ए सुफियान, ऑप्शन बी मुआविया, ऑप्शन सी हाशिम और ऑप्शन डी उमैया। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, अम्र इब्ने अब्द मनाफ का दूसरा नाम हाशिम बिन अब्द मनाफ है। क्वेश्चन 215, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग तबूक में अपने घर वालों की जिम्मेदारी किसको दी थी? ऑप्शन ए अब्दुर्रहमान बिन औफ, ऑप्शन बी अली बिन अबी तालिब, ऑप्शन सी अबू ज़र गिफारी, ऑप्शन डी अम्र बिन आस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग तबूक में अपने घर वालों की जिम्मेदारी अली बिन अबी तालिब को दी थी। क्वेश्चन 216, बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कौन लाए? ऑप्शन ए हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब, ऑप्शन बी उसामा बिन ज़ैद, ऑप्शन सी जाफर बिन अबी तालिब, ऑप्शन डी अली बिन अबी तालिब। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, बच्चों में सबसे पहले इस्लाम अली बिन अबी तालिब लाए। क्वेश्चन 217, सुलहुल हुदैबियह के लिखने वाले सहाबी का नाम क्या है? ऑप्शन ए सुहैल बिन अम्र, ऑप्शन बी अली बिन अबी तालिब, ऑप्शन सी अम्र बिन आस, ऑप्शन डी उस्मान बिन अफ़्फ़ान। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सुलहुल हुदैबियह के लिखने वाले सहाबी का नाम अली बिन अबी तालिब है। क्वेश्चन 218, बनु मुस्तलिख की जंग कब हुई? ऑप्शन ए 9 हिजरी में, ऑप्शन बी 6 हिजरी में, ऑप्शन सी 11 हिजरी में और ऑप्शन डी 8 हिजरी में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, बनु मुस्तलिख की जंग 6 हिजरी में हुई। क्वेश्चन 219, खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होने से क़ब्ल दूसरों से कितनी बार निकाह हुआ था? ऑप्शन ए 1 बार, ऑप्शन बी 2 बार, ऑप्शन सी 3 बार और ऑप्शन डी 4 बार। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होने से क़ब्ल दूसरों से 2 बार निकाह हुआ था। क्वेश्चन 220, अम्र बिन आस कब मुसलमान हुए? ऑप्शन ए 8 हिजरी में, ऑप्शन बी 9 हिजरी में, ऑप्शन सी
10 ہجری میں اور آپشن ڈی 11 ہجری میں؟ کریکٹ آنسر ہے آپشن اے، عمرو بن عاص 8 ہجری میں مسلمان ہوئے۔ اب آپ کو سیرت کوئز کی 211 سے 220 تک صرف سوال جواب ملیں گے، تاکہ انڈر 15 ایئرز جو بوائز اینڈ گرلز کے دو الگ الگ گروپ ہیں ان کے لیے یہ کام آ سکے۔ کوشچن 211، ام ہانی صحابیہ کا نام کیا ہے؟ کریکٹ آنسر، ام ہانی صحابیہ کا نام فاختہ بنت ابی طالب ہے۔ کوشچن 212، کعبہ سے لوگوں کو دور کرنے ابرہہ نے کنیسہ بنانے کا حکم دیا، تو اس کنیسہ کا نام کیا ہے؟ کریکٹ آنسر ہے کعبے سے لوگوں کو دور کرنے ابرہہ نے کنیسہ بنانے کا حکم دیا، تو اس کنیسہ کا نام قلیس ہے۔ کوشچن 213، ان لوگوں میں سے وہ ہیں جو اسراء اور معراج کے بارے میں مذاق اڑائے سوائے ایک کے۔ کریکٹ آنسر ہے ان لوگوں میں سے وہ ہیں جو اسراء اور معراج کے بارے میں مذاق اڑائے سوائے ایک کے، وہ ہے عباس بن عبد المطلب۔ کوشچن 214، عمرو بن عبد مناف کا دوسرا نام کیا ہے؟ کریکٹ آنسر ہے عمرو ابن عبد مناف کا دوسرا نام ہاشم بن عبد مناف ہے۔ کوشچن 215، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ تبوک میں اپنے گھر والوں کی ذمہ داری کس کو دی تھی؟ کریکٹ آنسر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ تبوک میں اپنے گھر والوں کی ذمہ داری علی بن ابی طالب کو دی تھی۔ کوشچن 216، بچوں میں سب سے پہلے اسلام کون لائے؟ کریکٹ آنسر ہے بچوں میں سب سے پہلے اسلام علی بن ابی طالب لائے۔ کوشچن 217، صلح الحدیبیہ کے لکھنے والے صحابی کا نام کیا ہے؟ کریکٹ آنسر ہے صلح الحدیبیہ کے لکھنے والے صحابی کا نام علی بن ابی طالب ہے۔ کوشچن 218، بنو مستلق کی جنگ کب ہوئی؟ کریکٹ آنسر ہے بنو مستلق کی جنگ 6 ہجری میں ہوئی۔ کوشچن 219، خدیجہ رضی اللہ عنہ کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے سے قبل دوسروں سے کتنی بار نکاح ہوا تھا؟ کریکٹ آنسر ہے خدیجہ رضی اللہ عنہ کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے سے قبل دوسروں سے 2 بار نکاح ہوا تھا۔ کوشچن 220، عمرو ابن عاص کب مسلمان ہوئے؟ کریکٹ آنسر ہے عمرو ابن عاص 8 ہجری میں مسلمان ہوئے۔ اب آپ کو سیرت کے 211 سے 220 تک صرف سوالات ملیں گے۔ کوشچن 211، ام ہانی صحابیہ کا نام کیا ہے؟ کوشچن 212، کعبے سے لوگوں کو دور کرنے ابرہہ نے کنیسہ بنانے کا حکم دیا، تو اس کنیسہ کا نام کیا ہے؟ کوشچن 213، ان لوگوں میں سے وہ ہیں جو اسراء اور معراج کے بارے میں مذاق اڑائے سوائے ایک کے، وہ کون ہے؟ کوشچن 214، عمرو ابن عبد مناف کا دوسرا نام کیا ہے؟ کوشچن 215، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ تبوک میں اپنے گھر والوں کی ذمہ داری کس کو دی تھی؟ کوشچن 216، بچوں میں سب سے پہلے اسلام کون لائے؟ کوشچن 217، صلح الحدیبیہ کے لکھنے والے صحابی کا نام کیا ہے؟ کوشچن 218، بنو مستلق کی جنگ کب ہوئی؟ کوشچن 219، خدیجہ رضی اللہ عنہ کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے سے قبل دوسروں سے کتنے بار نکاح ہوا تھا؟ کوشچن 220، عمرو ابن عاص کب مسلمان ہوئے؟ مزید تفصیلات کے لیے آپ +91 7075886930 پر حاصل کر سکتے ہیں www.mercytv.tv۔